बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 1200 दिनों में बनाया जाने वाला टाइटैनिक 2 घंटों में ही क्यों डूब गया? 10 अप्रैल 1912 ये वो दिन था जब दुनिया का सबसे बड़ा जहाज़ अपने पहले सफ़र के लिए बिल्कुल तैयार था। उस दिन अटलांटिक ओशन बेहद पुरसकून था। समुद्री तूफ़ान आने का कोई चांस नहीं था। जहाज़ में 1500 मुसाफिर थे और लाखों लोग टाइटैनिक के पहले सफ़र का आगाज़ देख रहे थे। न ही मुसाफिरों न ही जहाज़ के अमले को मालूम था कि इस जहाज़ को बनाने में जो 6 गलतियां की हैं वो इसको बदतरीन हादसे का शिकार बना देंगी। ये गलतियां न की जाती तो शायद आज टाइटैनिक अपने डूबने की वजह से नहीं बल्कि अपनी कामयाबी की वजह से दुनिया भर में मशहूर होता। आखिर वो कौन सी गलतियां थीं जो टाइटैनिक के कैप्टन, जिनका 40 साल का एक्सपीरियंस था, को भी नज़र ना आई? कैप्टन एडवर्ड स्मिथ एक जाने माने कैप्टन थे। ये गलतियां टाइटैनिक को ऑपरेट करने वाली कंपनी द वाइट स्टार लाइन को भी नज़र ना आईं, जिसको 107 शिप्स ऑपरेट करने का तजर्बा था। और तो और ये गलतियां टाइटैनिक मैन्युफैक्चर करने वाली कंपनी हॉल एंड वुल्फ को भी नज़र ना आईं, जिन्होंने टाइटैनिक से पहले 500 से ज़्यादा शिप मैन्युफैक्चर किए थे। टाइटैनिक 1907 में बनना शुरू हुआ था और तकरीबन 3 साल की मेहनत और 2000 वर्कर्स ने जहाज़ तैयार किया। टाइटैनिक ने अपना पहला टेस्ट रन भी कामयाबी से पास किया। टेस्ट पास करने के बाद पूरी दुनिया के अखबारात में इसकी एडवर्टाइजमेंट की गई, जिसकी हेडिंग थी अनसिंकेबल टाइटैनिक। टाइटैनिक का पहला सफ़र इंग्लैंड के शहर साउथहैम्पटन से शुरू होना था, जिसका दिन 10 अप्रैल 1912 मुकर्रर किया गया और जिसकी मंजिल न्यूयॉर्क थी। टाइटैनिक के इकानमी पोर्शन में सफ़र करने की कीमत $30 थी, जबकि फ़र्स्ट क्लास में सफ़र करने की कीमत $150 थी, जो आज के दौर में 3,40,000 रुपये बनते हैं। सारी टिकट्स बिक गईं और आखिर वो दिन आ गया जब टाइटैनिक के पहले सफ़र का आगाज़ होना था। मिस्टेक नंबर 1। दोपहर को ठीक 12 बजे टाइटैनिक के सफ़र का आगाज़ हुआ और साथ ही गलतियां सामने आना शुरू हो गईं। कैप्टन को मालिकान की तरफ से डेडलाइन मिल चुकी थी कि किसी भी तरह सिर्फ 7 दिन में न्यूयॉर्क पहुंचना है, इसलिए कैप्टन ने जहाज़ की रफ्तार बहुत तेज़ रखी। ये थी पहली गलती। दुनिया की कोई भी मशीन हो, इसके कई ऑपरेटिंग प्रोसीजर्स होते हैं जिनमें स्पीड लिमिट भी होती है। ये रूल आगाज़ में ही वायलेट कर दिया गया। मिस्टेक नंबर 2। अब टाइटैनिक को चलते हुए 3 दिन गुजर गए थे। फ्रांस और हॉलैंड में थोड़ी देर के स्टे के अलावा टाइटैनिक पिछले 72 घंटों से मुसलसल चल रहा था। ये 14 अप्रैल 1912 की शाम थी। हर तरफ खामोशी और धुंध थी, जिसकी वजह से विजिबिलिटी भी काफ़ी कम थी। इसी रात एक और बहरी जहाज़ जो टाइटैनिक से कुछ ही घंटे आगे था, उसके कैप्टन ने वायरलेस पर टाइटैनिक को समुद्री आइसबर्ग्स के बारे में वार्निंग्स दी थीं। एक्सपर्ट्स का मानना है कि ये वार्निंग्स कम से कम भी 6 बार दी गई थी, लेकिन वायरलेस ऑपरेटर्स की कोताही की वजह से इंतहाई अहम वार्निंग्स मिस हो गईं। उनके लिए शायद ये नॉर्मल बात थी, मगर ये थी टाइटैनिक की दूसरी बड़ी गलती। टाइटैनिक अपनी तर्ज का पहला लग्जरी जहाज़ था, जिसकी वजह से इसमें VVIPs थे और टाइटैनिक का अमला फर्स्ट क्लास मुसाफिरों की खिदमत में लगा रहा। अगर इन वार्निंग्स को सीरियस लिया जाता तो आगे का पूरा सीन भी अलग होता। मिस्टेक नंबर 3। जहाज़ की स्पीड भी बहुत ज़्यादा थी और बहुत अहम वार्निंग्स भी मिस हो गई थीं। टाइटैनिक तेज़ी से बेखौफ आइसबर्ग्स की रेंज में बढ़ता चला जा रहा था, लेकिन अभी भी हादसे से बचा जा सकता था, क्योंकि जहाज़ के पहरेदार अलर्ट थे, जो किसी भी आइसबर्ग को दूर से देखकर ही कैप्टन को बता सकते थे। लेकिन दूर से देखने के लिए उनके पास एक चीज़ मौजूद ही ना थी, और वो चीज़ थी दूरबीन। आइसबर्ग की खबर कैप्टन स्मिथ को उस वक्त मिली जब जहाज़ के पहरेदारों ने खबर दी कि जहाज़ के बिल्कुल सामने एक फुटबॉल की फील्ड के साइज़ जितना आइसबर्ग है, लेकिन तब बहुत देर हो चुकी थी। मिस्टेक नंबर 4। क्योंकि अटलांटिक ओशन, वहाँ पर अक्सर शिप्स को ऐसे आइसबर्ग्स का सामना करना पड़ता है जिसको बड़े बड़े बहरी जहाज़ आराम से हैंडल कर लेते हैं।
شاید کیپٹن سمتھ نے بھی یہی سوچا تھا۔ آئس برگ کی خبر ملتے ہی کیپٹن نے جہاز کے انجن بند کرنے کا حکم دیا اور ساتھ ہی ٹائٹینک کا رخ بدلنے کا حکم بھی دیا۔ بے شک انہوں نے بہت کوشش کی، مگر فاصلہ اتنا کم رہ گیا تھا کہ کچھ بھی کرنا فضول ثابت ہوا۔ آئس برگ اب ٹائٹینک کے بالکل قریب آ چکا تھا۔ آئس برگ اب جہاز کے سینٹر سے ٹکرا چکا تھا۔ یہ امید تھی کہ شاید آئس برگ جہاز کی باڈی کو نقصان نہ پہنچائے یا جہاز کی باڈی سے ٹکرانے کے بعد خود ہی ٹوٹ جائے۔ شاید ہوتا بھی ایسے، مگر ٹائٹینک کی چوتھی بڑی غلطی اپنا کام کر گئی تھی۔ ایکسپرٹس کا ماننا ہے کہ ٹائٹینک کی باڈی میں جو رائیورس لگی تھیں وہ سٹیل کی نہیں تھی بلکہ کاسٹ آئرن کی تھیں۔ ان رائیورس کا کام ہوتا ہے لوہے کے بڑے بڑے ٹکڑوں کو آپس میں جوڑنا، لیکن چونکہ کاسٹ آئرن نرم ہوتا ہے اور سٹیل سے تو بہت نرم ہوتا ہے، اسی وجہ سے جس آئس برگ نے ٹائٹینک کی باڈی کو ٹکر ماری وہاں کے رائیورس پریشر کی وجہ سے نکل گئے اور وہی ہوا جس کا ڈر تھا۔ مسٹیک نمبر 5، ٹائٹینک کی ٹکر ایک فٹ بال فیلڈ جتنے بڑے آئس برگ سے ہو چکی تھی اور اب جہاز کے نچلے حصے میں پانی بھرنا شروع ہو چکا تھا۔ اس خطرناک ٹکر نے پورے عملے اور پیسنجرز کو الرٹ کر دیا تھا۔ ساتھ ہی جہاز میں موجود ٹائٹینک کے مالک جوزف بروس کو بھی۔ بے شک ٹائٹینک میں پانی بھرنا شروع ہو گیا تھا، لیکن امید اب بھی تھی کہ بچا جا سکتا ہے، کیونکہ ٹائٹینک کو ایسے ڈیزائن کیا گیا تھا کہ اگر اس کے 3 فلورز میں پانی بھر بھی جائے تو یہ نہیں ڈوب سکتا تھا، لیکن بدقسمتی سے پانی 4تھے فلور تک جا پہنچا تھا۔ معاملہ ہاتھ سے نکل چکا تھا۔ جہاز آہستہ آہستہ ڈوبا جا رہا تھا۔ اب مسافروں کو بچانے کی فکر ہو گئی۔ کیپٹن سمتھ نے ریڈیو پر ایمرجنسی دے دی تھی۔ جب تک کوئی مدد کے لیے آتا تب تک پیسنجرز کو بوٹس پر شفٹ کرنے کا پلان کیا گیا، لیکن اس موقع پر 5ویں بڑی غلطی نے اپنا کام کر دکھایا۔ جہاز میں ٹوٹل 32 لائف بوٹس کی جگہ تھی، لیکن کوتاہی کی وجہ سے صرف 20 بوٹس ہی رکھی گئیں۔ مسٹیک نمبر 6، ہر طرف افراتفری کا عالم تھا۔ ہر شخص چاہتا تھا کہ وہ لائف بوٹ پر سوار ہو جائے۔ 12:45 پر پہلی ایمرجنسی کشتی سمندر میں اتاری گئی، لیکن یہاں ایک اور غلطی ہو گئی۔ کشتیاں پوری بھرے بغیر ہی سمندر میں اتار دی گئیں، جس میں زیادہ تر فرسٹ کلاس پیسنجرز کو ترجیح دی گئی تھی۔ کشتیوں میں زیادہ پیسنجرز کو بٹھایا جاتا تو انسانی جانیں کم ضائع ہوتیں۔ اب جہاز تیزی سے سمندر میں ڈوب رہا تھا۔ 2:18 پر شارٹ سرکٹ کی وجہ سے ٹائٹینک کی ساری روشنیاں بجھ گئیں اور اگلے ہی لمحے جہاز ٹوٹ کر 2 حصوں میں تقسیم ہو گیا۔ یوں 2 گھنٹے اور 40 منٹ میں ٹائٹینک سمندر میں ڈوب گیا۔ سینکڑوں لوگ اٹلانٹک اوشن کے ٹھنڈے پانی میں ڈوب کر مر گئے۔ پانی کا ٹمپریچر اس وقت -2 ڈگری سینٹی گریڈ تھا۔ اگر پیسنجرز پانی میں چھلانگ لگا بھی دیتے تو بچنے کا کوئی چانس نہ تھا، کیونکہ اتنے کم ٹمپریچر میں انسان 30 منٹ سے زیادہ زندہ نہیں رہ سکتا۔ کہا جاتا ہے کہ مرنے والوں کی تعداد سینکڑوں میں تھی، کیونکہ جن لوگوں کی جہاز کے عملے سے جان پہچان تھی ان میں سے کافی لوگ بغیر ٹکٹ کے جہاز میں سوار ہو گئے تھے۔ زندہ بچ جانے والوں میں سے زیادہ تعداد خواتین اور بچوں کی تھی۔ دوسری طرف کیپٹن سمتھ تھا جو سارا وقت لوگوں کی جان بچانے میں لگا رہا، اور وہ آخری آدمی تھا جس نے ڈوبتے جہاز سے چھلانگ لگائی تھی۔